स्टार्टिंग में ज़रा एक मिनट हाथ रखने बाद में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान हसीन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में नए इंतज़ामी यूनिट्स और नए सूबों के क़याम की तजवीज़ से मुतल्लिक़ एक बड़ी ख़बर आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। आप देखने वाले ये जानते हैं कि नए इंतज़ामी यूनिट्स का मामला हो या फिर नए सूबों के क़याम का मामला हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है वो रिकॉर्ड पे आ चुका है। लेकिन अब इस मामले पे मुस्लिम नवाज़ का धमाका भी तैयार है। अब नून लीग क्या धमाका करने जा रही है और फिर मुस्लिम नवाज़ के अंदर से नए सूबों के क़याम को लेके, नए इंतज़ामी यूनिट्स के क़याम को लेके जो पटाखे फूट रहे हैं, उन पटाखों की तफसीलात पर भी प्रोग्राम में हम बात करेंगे। कुछ दीगर ख़बरें भी हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर में आज जलसा करने जा रही है और इस जलसे को तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान की रिहाई की तहरीक का आगाज़ करार दिया जा रहा है। लेकिन पेशावर के इस जलसे के आगाज़ से चंद घंटे पहले एक ऐसी डेवलपमेंट हुई है जिससे PTI को एक बड़ा धचका लगा है। वो धचका क्या है? उम्रा ज़ायरीन के मसाइल के हवाले से, उम्रा ज़ायरीन की मुश्किलात के हवाले से भी एक अहम ख़बर है। उसकी तफसीलात भी प्रोग्राम में आगे चल के आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो जहाँ से अब्बासी साहब, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो रिकॉर्ड पे आ चुका है। सिंध के जो वज़ीर आला हैं जनाब मुराद अली शाह साहब, उन्होंने बड़ा एक्सप्लेन कर दिया है, वजाहत कर दी है। बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि नए सूबों की तजवीज़ को पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब ने मुस्तरद कर दिया है कि सिंध को जो है वो उसकी जो तकसीम है वो किसी सूरत एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। अब नून लीग जो है वो भी धमाका करने जा रही है इस प्रपोज़ल के मामले पे। वो धमाका क्या है? इमरान, नून लीग के धमाके से पहले मेरे ख्याल में ये ज़्यादा मुनासिब नहीं होगा कि जो उम्रा ज़ायरीन की जो मुश्किलात हैं उसके ऊपर हम पहले बात कर रहे हैं। इसकी वजह ये है कि ये अवामी इशू है, तो गुफ्तगू मेरे ख्याल में यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि उम्रा ज़ायरीन के हवाले से क्या, उनकी मुश्किलात के हवाले से क्या खबर है, फिर उसके बाद हम देखिए साइड पर फिर चलते हैं। चलें, ये आपका प्रपोज़ल भी अच्छा है। उम्रा ज़ायरीन का दरअसल हुकूमत पाकिस्तान से और वज़ारत मज़हबी अमूर के सामने एक मुतालबा है और मुतालबा भी उनका बड़ा पुरखलूस है, क्योंकि सफ़र बड़ा नेक होता है। लोग सालों पैसे इकट्ठे करते हैं, अपनी जमा पूंजी खर्च करके वो रोज़ा रसूल की ज़ियारत करना चाहते हैं, बैतुल्लाह शरीफ का दीदार करना चाहते हैं। लेकिन आजकल हो क्या रहा है जिसकी वजह से उम्रा ज़ायरीन या उम्रा की ख्वाहिश रखने वाले जो लोग हैं उन्हें मुश्किलात का सामना है। मसला ये है, आपके भी नॉलेज में होगा कि जब आपने उम्रा वीज़ा के लिए अप्लाई करना हो तो सऊदी हुकूमत की ये कंडीशन, ये शर्त है कि अब आप अपनी जो फ़्लाइट है, जहाज़ का जो टिकट है वो पहले ख़रीदेंगे, अपनी एकोमोडेशन मक्का मदीना में वो पहले सिक्योर करेंगे, यानी होटल आप ख़रीदेंगे, कहाँ पे आप क़याम करेंगे। और जब ये दो चीज़ें आप परचेज़ कर लेंगे, अभी आपका उम्रे का वीज़ा नहीं लगा, क्योंकि आपका सफ़र तो उस वक्त जो है वो शुरू होता है, ये सफ़र का आपको ग्रीन सिग्नल तब मिलता है जब आपको वीज़ा मिल जाए। लेकिन वीज़े के प्रोसेस से पहले आपको दो चीज़ें ये परचेज़ करनी ही करनी है, अदरवाइज़ आप वीज़ा अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पे कॉलम्स होते हैं कि आपका टिकट किस फ़्लाइट का है, किस कंपनी का है, फ़्लाइट नंबर क्या है, टिकट का नंबर क्या है, एकोमोडेशन किस होटल में है, मक्का में कहाँ पे रहेंगे, मदीना में कहाँ पे रहेंगे। अब हो ये रहा है, आपको पता है कि सऊदी सफ़ीर की तब्दीली भी हुई है, पुराने सफ़ीर वापस चले गए हैं, नए सफ़ीर वापस आ चुके हैं। अब हो ये रहा है कि टिकट्स तो उम्रा ज़ायरीन ख़रीद रहे हैं, टिकट के साथ साथ अकोमोडेशन भी ख़रीद रहे हैं। लेकिन जो वीज़ा ऑनलाइन जारी हो जाता था, ये दोनों रिक्वायरमेंट पूरी करने के बाद, शराइत के ऊपर पैसे खर्च करने के बाद, अब सिस्टम जो है वीज़ा का जो इजरा है वो करने की बजाय उसे सेंड टू एम्बेसी कर देता है। अच्छा, अब आप पूछें कि सेंड टू एम्बेसी क्या होता है? सेंड टू एम्बेसी क्या होता है? सेंड टू एम्बेसी ये होता है कि आपको वीज़ा जारी नहीं हुआ, आपके वीज़ा प्रोसेस के ऊपर, एप्लीकेशन के ऊपर एतराज़ लगा है, आपको कहा जाता है कि आपका जो पासपोर्ट है वो एम्बेसी चला गया है, आप अपने शहर के जिस इलाके से भी आपका ताल्लुक़ है, जनूबी पंजाब से है, जनूबी सिंध से है, जनूबी बलूचिस्तान से है, नाम मैं वैसे ले रहा हूँ, या जनूबी खैबर पख्तूनख्वा से है, आप अपने करीबी एतमाद के सेंटर में जाएंगे, वहाँ पे जाके फ़ीस पे करेंगे,
فیس پے کرنے کے بعد اپنی بایو میٹرک کرائیں گے یا جو اعتراض ہوگا اس اعتراض کو ریموو کریں گے. اس کے بعد پھر 1 دن 2 دن یا جتنے بھی دن لگیں گے اس کے بعد آپ کا ویزا جاری ہوگا. اب اس میں ہو یہ رہا ہے کہ اگر آپ کی فلائٹ جو ہے وہ 2 سے 3 دن کی بعد کی ہے یا ہفتے کے بعد کی ہے, آپ نے ویزا اپلائی کیا, آپ کو 2 سے 3 دن کے بعد جواب آتا ہے کہ وہ سینڈ ٹو ایمبیسی ہو گیا, آپ کی فلائٹ کا ٹائم گزر جاتا ہے, آپ کی فلائٹ اڑ جاتی ہے, یعنی آپ نے ٹکٹ کے جو پیسے خرچ کیے ہیں آپ کے وہ ضائع ہو جاتے ہیں, ایکاموڈیشن کے پیسے بھی ضائع ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ کو ویزا جاری نہیں ہوتا. تو عمرہ کی خواہش رکھنے والے جو زائرین ہیں ان کی حکومت پاکستان سے اور وزارت مذہبی امور سے یہ درخواست ہے کہ اس معاملے کو جو ہے وہ سعودی حکومت کے ساتھ اٹھایا جائے, اس معاملے کو سعودی سفارت خانے کے ساتھ اٹھایا جائے تاکہ ان کی یہ جو مشکلات ہیں, بلکہ مالی مشکلات ہیں ان کی عمرے کے سفر میں, ان مشکلات کا ازالہ ہو سکے. تو یہ خبر تھی جو ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہے تھے. واپس آتے ہیں سیاسی خبر پہ. عوامی خبر تو ہم نے شیئر کر لی, تو یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی کا موقف کیا آیا ہے, مراد علی شاہ صاحب نے کیا کہا ہے, اور اب نون لیگ کیا کرنے جا رہی ہے. لیکن نون لیگ کا جو دھماکہ ہے اس دھماکے کی ڈیٹیل پہ آنے سے پہلے آپ یہ بھی بتائیں گے کہ نون لیگ کے اندر نئے صوبوں کے معاملے کو لے کے یہ چھوٹے چھوٹے پٹاخے جو پھوٹ رہے ہیں وہ پٹاخے کیا ہیں. اگر آپ کے پاس خبر ہے تو بتائیں, نہیں تو میں شیئر کر دوں گا. وہ آپ شیئر کریں پھر اس کے بعد نون کیا کرنے جا رہی ہے, پھر وہ آگے میں ڈسکس کریں. اس میں یہ ہے کہ نون لیگ تو چلے دھماکہ جب کرے سی تو کرے گی جو کرے گی, کیونکہ اس کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ نون لیگ کا جواب کیا ہوگا. نون لیگ کے اندر سے جو ان کی پارٹی کے رہنما ہیں وہ بھی نئے انتظامی یونٹس کو اور نئے صوبوں کے قیام کی پرپوزل کو سپورٹ کر رہے ہیں. اچھا, اب ایک وفاقی وزیر ہیں صنعت و پیداوار کے رضا ہراج صاحب, وہ بھی اس پرپوزل کے ساتھ ہیں جو کہ محسن نقوی صاحب نے دی ہے. عقیل ملک صاحب وزیر مملکت ہیں لا اینڈ جسٹس کے, وہ بھی نئے صوبوں کے قیام, نئے انتظامی یونٹس کے بنانے کے حق میں ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جب نون لیگ کے اندر سے انڈیویجولی جو ذاتی رائے کے اوپر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ نئے صوبوں کو اور نئے انتظامی یونٹس کے قیام کی جو تجویز ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں, نون لیگ اب کیا فیصلہ کرے گی ان چھوٹے چھوٹے پٹاخوں کو لے کے جو ان کی پارٹی سے پھوٹ رہے ہیں. یہ ویسے عمران اس پر گفتگو آگے بڑھانے سے پہلے جو بڑی سی تقریر کی اور اپنی باقی باتیں کہی, تو آپ کو یاد ہے کچھ دن پہلے یہ خبر دی یا سوشل میڈیا پہ یہ خبر سامنے آئی تھی کہ کابینہ کے اندر کچھ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. ان کے اندر بریسٹر عقیل صاحب کا بھی نام کہ یہ بھی تبدیل ہو سکتا ہے. بہرحال یہ تو ہر پارٹی کے اندر ہے, وہ خود انہوں نے طے کرنا ہے. عمران صاحب بات یہ معلوم ہوئی ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف کی محسن نقوی کے ساتھ ملاقات ہوئی, اس کی ڈیٹیل ظاہر بات ہے ریلیشپ میں کچھ ہوئے ہوں گے, ڈسکس ہوا ہوگا, ایشو ہی ایسا تھا. جو پارٹی کے لیڈر ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب, انہوں نے اجلاس بلایا, اجلاس کے اندر یہ ڈیسائڈ کیا کہ محسن نقوی کی جو بیان ہے یہ بے معنی ہے, بے وقت ہے, ہمیں اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, بس چھوڑ دیں اس کو. گو کہ پارٹی کے اندر جیسے ہم نے ایک ویڈیو میں یہ گفتگو کی تھی کہ رانا ثناء اللہ جیسے جو سینئر رہنما ہیں ان کی یہ خواہش تھی کہ وہ اس معاملے پہ ذرا مزید کون کریں گے بات کرنا چاہ رہے تھے اور اس کو اڑے ہاتھوں لینا چاہ رہے تھے, سیدھی بات کہیں محسن نقوی صاحب کو. لیکن ایک بحث یہ رہی پچھلے کچھ دنوں سے اور بالخصوص 24-48 گھنٹوں سے یہ بحث کافی زیادہ ہے کہ جو سب سے اہم جو صوبہ ہے پنجاب کا, اس کی وزیر اعلیٰ ہے مریم نواز صاحبہ, اور صوبے کے حوالے سے بہت زیادہ یہ بات کہی بھی جاتی ہے کہ اگر اس زمانے میں اگر کوئی پرفارمنس کسی کی بہتر ہے یا کسی نے اگر کام کیا ہے, کوئی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس اگر کچھ ہوئے ہیں تو وہ مسلم لیگ ملک کے پنجاب کے اندر ہوئے. انفراسٹرکچر بہتر ہوا, ٹرانسپورٹ سروس میں کچھ بہتری کی کوششیں کی گئی, اور ہاسپٹلس کے حوالے سے کچھ اقدامات کیے گئے. تو یہ سوال یہ اٹھ رہا تھا کہ مریم نواز کی طرف سے تاحال کوئی بیان محسن نقوی صاحب کے اس بیان پہ کہ صوبے اس کے اوپر کیوں جواب نہیں آئے. وزیر اعلیٰ سندھ بات کر چکے ہیں, باقی جگہوں سے بھی باتیں ہو رہی ہیں, تو مریم نواز صاحبہ کیوں خاموش ہے. تو اب خبر یہ ہے کہ اتوار کو ایک ہنگامی اجلاس جو ہے وہ بلایا گیا ہے, اور پنجاب کے اندر اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جواب دیا جائے گا محسن نقوی صاحب کے اس بات پہ کہ انتظامی یونٹ صوبوں کے حوالے سے. اس اجلاس میں بات چیت کے بعد جو ہے, اب اس کو پالیسی اسٹیٹمنٹ کہیں یا اب اس کو یہ کہیں کہ پنجاب حکومت کا کیا اس کے اوپر رد عمل ہے یا نون لیگ کا موقف نون لیگ کا پنجاب کے اندر حوالے سے کیا موقف ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ اب اتوار کے اجلاس میں جو ہے وہ
धमाका खेज कोई फैसला आ सकता है। यानी उससे ये होगा ना कि जैसे देखें ना, पीपल्स पार्टी ने तो कह दिया कि सिंध की तकसीम हमें काबिल कबूल नहीं, और आपको याद होगा कि माजी में जनूबी पंजाब सूबे के हवाले से पंजाब असम्बली से एक करारदाद भी मंजूर हुई थी। अब यानी नून लीग का जो इजलास है, शरीफ ख़ानदान का इजलास है, बेशक आप उसको कह सकते हैं, जो कि एतवार को होना है, उसमें ये बात, ये मौक़िफ़ सामने आएगा कि आया कि नून लीग जो है वो पंजाब की तकसीम चाहती है या वो पंजाब की तकसीम के हक़ में नहीं है। बिल्कुल ऐसे आप कहना चाह रहे हैं। लेकिन जहाँ से बासी साहब, जहाँ मैंने कहा कि पीपल्स पार्टी तैयार नहीं है, नून लीग तैयार होती है नहीं होती, लेकिन कुछ ऐसी शख्सियात भी हैं, मैं ताकतवर शख्सियात की बात नहीं कर रहा, जहाँ ये बात हो रही है ना कि जिनकी ये प्रपोज़ल है, या जो ये चाहते हैं कि गवर्नेंस की तर्ज़ हुक्मरानी की बेहतरी के लिए नए इंतज़ामी यूनिट्स बनने चाहिए, नए सूबे बनने चाहिए, लेकिन कुछ ऐसी शख्सियात भी हैं जो ये कहती हैं कि ये नामुमकिनात में से हैं। मौजूदा हालात में आप सूबे बनाने की तरफ जाएंगे तो ये मसाइल को जन्म देगा, इससे मसाइल जो है वो पैदा होंगे, सूबे नहीं बन पाएंगे। अब आप देखेंगे सीज़ फायर तो चले मोहसिन नकवी और नून लीग का या शरीफ ख़ानदान का हो चुका है, शायद इसी वजह से भी नून लीग के जो रहनुमा हैं इस पर कोई मौक़िफ़ नहीं दे रहे। सूबों के हवाले से उनका पॉलिसी स्टेटमेंट अखबार के अहम इजलास के बाद जब वाज़ेह हो जाएगा, लेकिन जो बाकी दीगर रहनुमा हैं, सियासी लीडर्स हैं, जो नए सूबों या नए इंतज़ामी यूनिट्स को सपोर्ट नहीं करते, वो तो अभी भी मोहसिन नकवी साहब को आड़े हाथों ले रहे हैं। अब बात होती है मोहसिन नकवी साहब की कि वो जरदारी साहब के बरखुरदार हैं, लेकिन अब एक और बड़ी शख्सियत है, वो कहते हैं जी मोहसिन नकवी साहब हमारे भी बरखुरदार हैं, लेकिन वो वक्त से पहले सियासी तौर पर बालिग हो गए, और वो कहते हैं कि ये खुद काबीना का हिस्सा हैं, और कहते हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, लेकिन काबीना का अभी तक हिस्सा भी हैं और इस्तीफ़ा भी नहीं दे रहे। तो मोहसिन नकवी साहब के इस्तीफ़े की बात भी की जा रही है कि इनको अगर सिस्टम कोलैप्स हो गया है, ये बात करने के बाद इन्हें काबीना छोड़ देनी चाहिए थी। तो मौलाना फजल रहमान साहब के इस मौके को आप किस एंगल से, किस नज़र से देखते हैं? इमरान, मौलाना फजल रहमान साहब तो मेरे ख्याल में एक मरतबा फिर देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। अच्छा। और मौलाना फजल रहमान साहब ने जहाँ पे मोहसिन नकवी को क्रिटिसाइज़ किया है, वहीं पे उन्होंने एक बात और भी कही है, उन्होंने एक नई थ्योरी पेश की है। वो क्या? फजल रहमान साहब ये कह रहे हैं कि जो असल इश्यूज़ हैं उससे तवज्जो हटाने के लिए ये सूबों वाला शोशा छोड़ा गया। अच्छा, उनको ये शोशा लगता है? जी, वो तो एक तो वो ये बात कर रहे हैं, इधर बंदे एक दूसरे के गले पड़ गए हैं, गिरबाने तक पहुँच गए, उनको ये शोशा लगता है। दूसरी बात वो ये कर रहे हैं जो आपने कहा जी कि वक्त से पहले मोहसिन नकवी साहब हमारे बरखुरदार हैं, लेकिन वो बालिग हो गए हैं। लेकिन वो साथ ये भी कह रहे हैं कि जो अपोजिशन लीडर हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, वो एक मुतहदा अपोजिशन का इजलास बुलाएं, तो अगर वो इजलास नहीं बुलाते तो मैं खुद इजलास बुला दूँगा। किसका? अपोजिशन का। अपोजिशन का मौलाना साहब ने। मौलाना फजल रहमान तो साहब। आपको क्या लगता है कि मौलाना साहब जो अपोजिशन का इजलास बुलाने की पहले दरख्वास्त वो अचकज़ई साहब को दे रहे हैं, और साथ में वो कह रहे हैं कि अगर वो नहीं बुलाते तो इजलास जो है वो मैं बुला लूँगा, तो मौलाना साहब करना क्या चाहते हैं? आपको क्या लगता है? मौलाना साहब फिर वो दावत देंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और अपोजिशन की पार्टीज़ को दावत देंगे और कहेंगे जी कि आएँ और इस इशू के ऊपर बात करते हैं। मुझे इमरान में जो लगता है ना कि जो गुज़िश्ता रोज़ बरिस्टर गौहर में बात की है वो तो नो कॉन्फिडेंस, और उस पर उन्होंने ये कहा जी कि शहबाज शरीफ जो है प्राइम मिनिस्टर जो है वो ऐवान में आवाम का जो एतमाद है वो खो चुके हैं। अब अदम एतमाद की अगर कोई बात हो तो है तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस, ये आइन ने एक तरीक़ाकार दिया हुआ है, और ये वो अगर इमरान खान के खिलाफ आ सकते हैं तो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ भी आ सकते हैं, लेकिन नंबर पूरे होने चाहिए। नंबर फ़िलहाल पूरे हैं, नून लीग के पास जो ज़्यादा अक्सरियत है वो तो फ़िलहाल पूरी है। अच्छा। लेकिन जब फिर हालात तब्दील होते हैं इमरान साहब तो फिर लेकिन जांजे साहब आपने मौलाना साहब की बात करके अदम एतमाद वाला शोशा छोड़ दिया जो कि बैरिस्टर गौर साहब ने छोड़ा, या उसका जिक्र आपने कर दिया। देखें, हमने तो ये देखा है कि अदम एतमाद किसी भी वज़ीर आज़म या वज़ीर के ख़िलाफ़ लाने की बात तब होती है जब असम्बली में कोई बिल आए, कोई कानून आए, हुकूमत उसके ऊपर नंबर सिक्योर ना कर सके। जैसे सेनेट के इलेक्शन में हफीज़ शेख साहब हार गए थे और यूसुफ गिलानी साहब जीत गए थे, तो उससे भी ये बात सामने आई थी कि हुकूमत जो है वो अक़लियत में चली गई है, अपोजिशन जो है वो अक्सरियत में आ गई है, तो इमरान खान साहब ने एतमाद का वोट लिया था। ऐसी सूरत में एतमाद का वोट लेने की बात की जाती है। मोहसिन नकवी साहब का तो एक बाहर बात किया गया एक स्टेटमेंट है, उससे अदम एतमाद वाला जो सवाल है वो आप उठा तो सकते हैं, लेकिन ऐसी बहरहाल कोई चीज़ सामने आई नहीं है
کہ جس سے یہ لگے کہ حکومت جو ہے وہ اکثریت کھو بیٹھی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے بلاول زرداری صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ حکومت کی الٹی گنتی ٹک ٹاک ٹک ٹاک ٹک ٹاک شروع ہو چکی ہے. آپ بتائیں ٹک ٹاک سے الٹی گنتی شروع ہوتی ہے؟ ٹک ٹاک سے ٹک ٹک ہوتا ہے، لیکن وہ نہیں بات ہے، کچھ لوگ اس کو انجوائے بھی کر رہے ہیں، وہ کہیں ٹک ٹاک ٹک ٹک پتہ نہیں کیا انہوں نے کہا ہے. لیکن عمران اصل میں محسن نقوی صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو جب PTI سیکنڈ کرے نا تو کچھ کوشچن دیکھیں، انہوں نے بھی کہا کہ محسن نقوی صاحب کی ذاتی کی رائے ہے، لیکن انہوں نے PTI میں وہ بات نہیں کی جو محسن نقوی نے کہی ہے. اس کی مختلف باتیں تو کرتے ہیں، لیکن یہ نظام بڑا فٹ چل رہا ہے. انہوں نے بھی یہ کہا، لیکن اندر کہیں یہ بات ہو رہی ہے کہ سسٹم کولیپس والی جو بات ہے وہ ریڈ لائن کراس ہوگی، وہ نہیں ہونی چاہیے. اچھا اس کا جو ہے وہ فال بیک آیا ہے، اس کا الٹا نقصان ہوا ہے. تو ازالہ کر دیں اس کا نقوی صاحب لیکن وہ اسٹینڈ کر گئے مجھے لگتا ہے. اچھا چلے وہ تو ہو گیا. ابھی وہ آج جاتے کیونکہ آج 5 اگست ہے، تحریک انصاف پشاور میں ایک بڑا سیاسی مجمع کرنے جا رہی ہے، اور PTI کا کہنا ہے کہ آج سے عمران خان صاحب کی رہائی کا باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے. تو اس جلسے سے پہلے جو PTI کو جھٹکا لگا ہے اس پہ بتا دیں. جلسہ کامیاب ہوتا ہے تو PTI کہاں پہ کھڑی ہوگی، لیکن جلسہ اگر بھرنے میں ناکام ہوتے ہیں تو پھر PTI کی پوزیشن کیا ہوگی. ایک 1.5 منٹ میں اس کو کلوز کرتے ہیں. عمران KP کی حد تک تو جلسہ ظاہر بات ہے، ان کی حکومت ہے، وہ بڑا صحیح دست کے کریں گے. پہلے بھی ریلیاں نکالتے رہے، کرتے رہے. علیمہ بی بی صاحبہ نے کافی زیادہ اسٹریٹ موومنٹ بھی وہاں چلائی. اب یہ لاہور مینار پاکستان میں جب نے جلسے کی درخواست کی تھی اور معاملہ اس پہ کوئی نہیں جواب آیا. اب لاہور ہائی کورٹ کے آج 5 اگست ہے، آج ہی کیس چل رہا ہے اور DC سے پوچھا ہوا ہے، آج ہی جلسہ ہے جی آج ہی جلسہ ہے، آج ہی 5 اگست ہے، اور پوچھا ہوا ہے جی کہ بتائیں گی کہ اس کا کیا کرنا ہے. تو اب اگر تھوڑی طور پہ اجازت مل بھی جاتی ہے تو نہیں. اس میں ٹویسٹ تو یہ آیا ہے، معذرت آپ کو کاٹ رہا ہوں، آپ کے سننے والے بھی ناراض ہو جاتے ہیں. حکومت نے وہاں پہ جا کے کہہ دیا ہے کہ انہیں مینار پاکستان پہ جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، جس پر عدالت میں PTI نے کہا ہے عدالت میں کہ ہمیں متبادل پھر جگہ دے دیں، جس پر لاہور ہائی کورٹ نے جو سرکاری وکیل پیش ہوئے ان سے کہا ہے کہ آپ ڈپٹی کمیشن سے پوچھ لیں، ان سے واضح ہدایات لے کے آئیں کہ متبادل جگہ مل سکتی ہے نہیں مل سکتی، تو اس پہ آ کے جواب دیں. تو وہ جواب تو عدالت میں چلا جائے گا، لیکن جلسہ فلاپ یا ناکام ہوتا ہے. اس پہ آپ کی اوپینین کیا ہے؟ 30 سیکنڈ آپ کے پاس ہے. عمران ٹائم بہت کم ہے، یا تو ہوتا نا کہ ایک دن بھی مل جاتا PTI کو پنجاب کے اندر. پشاور کے جلسے کی بات کریں نا، نہیں پشاور کے اندر تو صحیح بات ہے، ان کی حکومت ہے نا جی، تو کامیاب جلسہ ہوگا. وہاں پہ تو صحیح بات ہے، لوگ شو کرتے کریں گے، کامیاب ہو ہوم گراؤنڈ پہ ایک اچھا پاور شو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور اس پہ کیونکہ علیمہ بی بی صاحبہ نے کافی زیادہ ورکنگ بھی کرنی تھی. لیکن یہاں کا جو معاملہ ہے اس پہ دیکھیں اجازت ملتی یا نہیں ملتی کیا ہوتا ہے. چلیں ناظرین، آپ نے جہاں سے باسی صاحب کا تجزیہ سنا، آپ سے زیادہ چاہتے ہیں. اللہ حافظ.